आ रहे हैं स्क्रीन पर। इनके बारे में हमें बताइए, इनका क्या ताल्लुक होगा और इनको कौन सी जिम्मेदारियां दी जाएंगी? देखें, जो ओहदा संभालने का मरहला होता है वो चूंकि इसके बाद होता है, पहले वजीर की हैसियत से हल्फ उठाया जाता है। तो वजीर की हैसियत से हल्फ उठाने तो ये शख्सियात पहुंच चुकी हैं। कुछ ओहदों के हवाले से तो ये वाजे हो चुका कि वो उन पर कौन आ रहा है। कुछ वजारतें जो हैं उनके हवाले से ये चीज वाजे हो चुकी है। हम्म। आपने इससे पहले खलील जॉर्ज का पूछा था, तो वो ये बताया जा रहा है कि वो ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्ट्री है उसको संभालेंगे। इस तरह जमाल शाह हैं, वो वजीर सकाफत बनेंगे। इसके अच्छा। अलावा ये तमाम वो लोग हैं जिन जो माजी में इस सेटअप का हिस्सा कभी नहीं रहे और उनकी कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं रही। ये वो लोग हैं हम्म। जो इसलिए नए चेहरे हैं, ऑलमोस्ट तमाम नए चेहरे हैं जो कि अहम ओहदों पर तो रहे। जिस तरह के डॉक्टर शमशाद अख्तर हैं, जिस तरह के सरफराज बुगटी हैं, तो जलील अब्बास जलानी हैं, लेकिन वो इस जो पोस्ट है वजारत को हेड करने के हवाले से उनका किरदार नहीं था। तो ये वो लेकिन तमाम लोग अदील, हैं। ये तमाम चेहरे जाने पहचाने थे, एक मशहूर चेहरे हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन अब कुछ नाम ऐसे आ रहे हैं जैसे मदद अली सिंधी साहब हैं, मोहम्मद समी सईद साहब हैं। इनका पोर्टफोलियो क्या होगा? जी, जो मदद अली सिंधी जो हैं, ये इनके हवाले से अभी ये क्लैरिटी नहीं आई कि इन्होंने कौन सी वजारत संभालनी है, लेकिन ये वफाकी वजीर के तौर पर ये अपना हल्फ उठाएंगे। और मोहम्मद समी सईद जो हैं ये भी वफाकी वजीर के तौर पे हल्फ उठाने के बाद कुछ मदद अली सिंधी के हवाले से अलबत्ता ये जराए बता रहे हैं कि इनको वजारत तालीम दी जा सकती है। हम्म। तो ये हल्फ उठाने के बाद इनके जो पोर्टफोलियोज हैं उनका बाकायदा अनाउंसमेंट होगा। तो वजारत तालीम के हवाले से इनका नाम जो है जरा ये बता रहे हैं, सामने आया है। अलबत्ता इसकी क्लैरिटी जो है ये कुछ देर बाद आ जाएगी। जिस तरह लेफ्टिनेंट जनरल अनवर अली हैदर हैं, इस हवाले से ये पहले ही वाजे था कि इस पोस्ट पर एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल ही आएंगे। और हम्म। जो अनवर अली हैदर हैं ये माजी में अहम ओहदों पर रह चुके हैं। पाक फौज में भी ये एजी के ओहदे पर थे, और उसके बाद जब ये रिटायर हुए तो उसके बाद साबिक दौर में जो हाउसिंग का जो प्रोजेक्ट था उसको हेड करते रहे। तो इस हवाले से ये ब्रिज का किरदार अदा करेंगे जो कि वफाकी हुकूमत के दरमियान और जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है इसके दरमियान ये बड़ी अहम अपॉइंटमेंट इस हवाले से देखी जा रही है। आमतौर पर जो वजीर दिफा का जो ओहदा होता है, जी। वो जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स में वो एक रस्मी सा एक ओहदा होता है, लेकिन इस हवाले से जो ये अपॉइंटमेंट की गई है ये इस वक्त बड़ी अहमियत की हामिल है। इसी तरह जो अच्छा अदील, एक और अहम वजारत मिली है, वजारत कानून जो है अहमद इरफान असलम साहब को दी गई है। इनके बारे में बताइएगा। जी, अहमद इरफान असलम, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ये जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स के जो मामलात हैं इनको देखने के माहिर हैं। वजारत कानून के साथ ये माजी में काम कर चुके हैं। इनकी एक्सपर्टीज जो है वो लेजिस्लेशन के हवाले से ना सिर्फ हैं बल्कि जो इंटरनेशनल ट्रीटीज होती हैं उस हवाले से जो ड्राफ्टिंग है इंटरनेशनल ट्रीटीज, उनका जो इम्पैक्ट है आने वाले वक्त में किस अंदाज में इसका जो इम्पैक्ट आ सकता है। और चूंकि अब जो मुआहदे होने हैं आलमी सतह पर जो SIFC के तनाजुर में और तो इस वक्त चूंकि पार्लियामेंट तो मुकम्मल है नहीं है, तो हम्म। लेजिस्लेशन के हवाले से तो इतना अहम रोल होगा नहीं इनका। तो इनको उस तनाजुर में अहमियत का हामिल ये ओहदा देखा जा रहा है कि जो गैर मुल्की कंपनियों के साथ, हुकूमतों के साथ जो आगे एग्रीमेंट्स होने हैं, तो इनडायरेक्टली ये भी एक कहीं ना कहीं से इकोनॉमी से रिलेटेड इसका जो इम्पैक्ट है वो नजर आ रहा है। तो इनका जो अगर बैकग्राउंड देखा जाए, इनकी जो प्रोफेशनल बैकग्राउंड देखा जाए, तो गैर मुल्की जो कवानीन हैं उनके तनाजुर में इनकी खिदमात ली जाती थी। जो कि वजारत कानून का एक विंग है जो इस तरह के मामलात को देखता है, तो उसके साथ ये काम करते रहे। तो हमने ये देखा कि जो हमारे आलमी अदालतों में जो केसेस चलते रहे
جی اس حوالے سے جو ٹیم ہوا کرتی تھی پاکستان کی، اس میں اس کا بھی یہ کسی نہ کسی طریقے سے حصہ رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے احمد عرفان اسلم جو ہیں ان کی جو تعیناتی ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کے علاوہ جو احمد تارڑ ہیں یہ بھی ٹیکنیکل ایکسپرٹ کے طور پر ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے یہ اس حوالے سے ان کا جو پروفائل ہے یہ ٹیکنیکل ایکسپرٹ کے طور پر، اس لیے ان کو یہ مواصلات کا شعبہ دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح مرتضیٰ سولنگی ہیں، وہ وزارت اطلاعات کے حوالے سے وہ بھی ایک ریلیونٹ جو عہدہ ہے۔ ٹھیک ہے عدیل، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، مزید وزارتوں سے متعلق بھی آپ سے جانکاری لیں گے۔ جامی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اجمل جامی، اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے سوال کیا تھا لیکن اس کا جواب مجھے نہیں ملا۔ ہر کوئی اپنی فیلڈ کا ماہر نظر آ رہا ہے ہمیں، اور اگر اوورآل دیکھا جائے اس ٹیم کو تو ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ دکھائی دے رہا ہے جو ایک سیاسی شخصیت کے زیر نگرانی کام کرے گا۔ تو یہ سیٹ اپ کتنی دیر چلے گا؟ میں بالکل اس کا جواب دیتا ہوں، لیکن اس ٹیم کی تشکیل سے ایک صاف سر واضح ہوا کہ یہ پی ڈی ایم لیڈ جو دو بڑی جماعتیں ہیں ان کی نمائندگی نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب کے ایک پسندیدہ جو بیوروکریٹ ہے یا متحد صاحب وہ ضرور ہیں، یا سندھی صاحب اس میں ضرور شامل ہوئے۔ اس کے علاوہ آپ اس میں پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی کا جو کوٹے ہے وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ دو بڑی سیاسی جماعتوں کی منتخب کردہ کابینہ نہیں ہے۔ اور رہ گئی بات یہ کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ، اس کی پیشن گوئی کرتے تھے کر رہے تھے۔ کل آپ وزیر اعظم نے جو ٹویٹ کیا ہے لنکن کو، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ نگران سیٹ اپ ہے جس میں فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے ہیں، جو آگے قاضی فیصل صاحب چیف جسٹس آ رہے ہیں اور جو کمٹمنٹ آپ انٹرنیشنلی دے رہے ہیں، آئی ایم ایف کو دے رہے ہیں، اور اس کے ہوتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ یہ مردم شماری کا معاملہ نمٹنے کے بعد فروری سے مزید آگے یہ انتخابات جا سکتے ہیں۔ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر اس کابینہ میں جو جمال شاہ صاحب کا ہے، دیکھیے جمال شاہ صاحب میری جرنلزم جو 15 سال کی، اس میں پہلے وزیر ثقافت ہوں گے جو واقعتاً ثقافت کو ریپرزینٹ کرنے کے حقدار ہیں۔ جس بندے نے بلوچستان میں فائن آرٹ ڈپارٹمنٹ رکھا ہو اس کی بنیاد، جس بندے کا تعلق کوئٹہ سے ہو، جس نے انٹرنیشنلی بی بی سی اور دیگر ڈاکومنٹریز اور فلموں میں کام کیا ہو، جس نے این سی اے میں کام کیا ہو، ہنر کدہ کی بنیاد رکھی ہو، I think he deserves this portfolio۔ آپ کی نظر میں یہ بہترین اپوائنٹمنٹ ہے اور اس وزارت کے حقدار یہی تھے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ راشد ولی صاحب، ٹیم آپ کے سامنے آ چکی ہے، کچھ دیر میں ایک نگران کابینہ جو ہے حلف بھی اٹھائے گی۔ ملک کو اس وقت جو چیلنجز درپیش ہیں اس کے پیش نظر کتنی کمپیٹنٹ لگ رہی ہے آپ کو یہ ٹیم؟ اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سارے ٹیکنوکریٹس ہیں موسٹلی، اور یہ اپنے اپنے شعبے میں انہوں نے کافی کام کیا ہے، اور تمام لوگ جو ہیں لائک ڈاکٹر عمر سیف ہیں آئی ٹی کے، جن کو آئی ٹی کی وزارت ملنے کا امکان ہے، وہ اس میں ان کا کافی نام ہے۔ اس کے بعد باقی جلیل عباس جیلانی صاحب کا نام آ رہا ہے جو کہ ایک سیزنڈ ڈپلومیٹ اور فارن سیکرٹری بھی، اور تھنک ٹینک کمیونٹی میں بھی اس کے بعد